रोकेगा, ज़ना के लिए बढ़ोगे कुरान रोकेगा, बुराई के लिए बढ़ोगे कुरान रोकेगा, कुरान तुझे बताएगा, इसलिए कि कुरान तेरा साथी है। इसलिए जरा गौर से सुनना, आज आप खूब मदरसों का हिसाब लेते हो, लेकिन कभी कॉलेजों में भी जाकर के पूछना। आप चाहते हो मदरसे में सारी तालीमें हो, मैं भी चाहता हूँ, लेकिन जाओ स्कूलों में भी कहो कुरान की तालीम जरूरी है। इसलिए जो कुरान नहीं पढ़ता है, अक्सर लोग नहीं जानते कि साहब जहेज मांगना हलाल है या हराम है। जाहिर सी बात है, ये सारी बातें कुरान आपको बताता है, लेकिन हम कुरान के करीब हो तब ना। हम तो कुरान रखने वाले हैं, कुरान पढ़ते कहाँ है? कुरान रखता है हर कोई, मगर पढ़ता है कोई कोई। साहब कुरान रखने वाले हम बन गए, कुरान पढ़ने वाले नहीं बने। लेकिन आओ जरा इस्लाम की शहजादियों सुनो, गौर से सुनना। ये कौन? उमर इब्ने खत्ताब है। उमर इब्ने खत्ताब को कुफारों मुशरिकीन ने मीटिंग में समझा दिया, उमर माज़ल्लाह, अगर तुमने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को खत्म कर दिया, इस्लाम खत्म हो जाएगा। हाथ में नंगी तलवार है। उमर इब्ने खत्ताब घर से निकल पड़े हैं। अल्लाह अल्लाह, इरादा नेक नहीं है, निकल पड़े। रास्ते में एक शख्स से मुलाकात हुई। उमर कहाँ जा रहे हो? कहा आज मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को नहीं छोड़ूंगा। कहा क्यों? कहा उन्होंने नए मजहब का ऐलान किया है। कहा ओ उमर, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाद में जाना, जरा अपनी बहन की तो खबर ले ले, जरा अपनी बहन के पास तो चला जा। हजरत उमर है, जलाल में है, तेवर में है, चले हैं, हाथ में नंगी तलवार है। बहन घर के अंदर कुरान पढ़ रही है, बहनोई घर के अंदर कुरान की तिलावत कर रहे हैं। जरा गौर से सुनना मेरी माओ, तुम कुरान नहीं पढ़ती ना, अपने बच्चों को कुरान नहीं पढ़ाती ना, अपने शौहरों को कुरान नहीं सुनाती ना। क्या तुमने भी कभी कुरान पढ़ने के लिए मार खाया है? क्या तूने भी कभी नमाज की वजह से डांट सुनी है? क्या तूने भी कभी सजदों की वजह से ताने सुने हैं? सुन लो, जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा। आज हम अरब की सरजमीन पर काबे के सामने जिस शान से सजदा करते हैं, जरा नबी के उस सजदे को याद करो जब आका सजदे में है और कुफारे मक्का ने जिस्म पे उछलियां डाल दी है। अल्लाह अल्लाह, मेरी कौम के नौजवानों याद रखना, सैयदा खातून जन्नत ने अपने हाथों से उस उछली को साफ किया था और कहा था, बाबा जान क्या हम हक पर नहीं हैं? अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के नबी ने कहा, बेटी घबराओ नहीं, एक दिन आएगा इसी काबे के कोने कोने में सिर्फ नाम होगा तो खुदा का और दूसरा नाम मोहम्मद मुस्तफा का। है, आज तुम जाकर के देख लो। इसलिए नमाज पढ़ने की वजह से कोई जुल्म करे कोई बात नहीं है, हदीस पढ़ने की वजह से कोई जुल्म करे कोई बात नहीं है, कुरान पढ़ने की वजह से कोई सजाए कोई बात नहीं है। हजरत उमर पहुंचे, बहन ने कुरान बंद किया, हजरत उमर ने मारना शुरू कर दिया। क्या पढ़ रही थी? कहा कुरान। मारते मारते हजरत उमर थक गए। कहा तुम दीन से फिर जाओ। हजरत उमर की बहन ने कहा, उमर जान तो जा सकती है, मगर रसूलुल्लाह का दिया हुआ ईमान नहीं जा सकता। हजरत उमर वो थे जो कभी अपने इरादे में थकते नहीं थे। आज थक कर चूर होकर बैठ गए हैं। बैठने के बाद कहा, ए मेरी बहन, आज तक उमर किसी से नहीं हारा, मगर बता उमर की ताब कोई नहीं ला सकता। आखिर वो कौन सा जाम है जो तुझे मुस्तफा ने पिला दिया है? वो कौन सा जाम है जिसे तुझे नबी ने पिला दिया है? बहन जिस कुरान को पढ़ती थी, जरा मुझे भी तो पढ़ करके सुना दे, जरा ला मैं भी तो देख लूं। कहा उमर ये कुरान है, कुरान इसे सब नहीं देख सकते। अब साहब उस वक्त पूरा कुरान नुस्खे में मौजूद नहीं था, साहबा मुख्तसर रखते थे, मगर तिलावतें खूब होती थी। आओ जरा सा गौर से सुनना। हजरत उमर ने कहा, बहन देना। बहन ने कहा, नहीं, ला यमस्सहु इल्लल मुत्तहदून। ऐ उमर, कुरान को वही छुएगा जो पाक होगा, जो साफ होगा। कहा फिर मुझे पढ़ के सुना दो। बहन ने कुरान पढ़ना शुरू किया, उमर के दिल की दुनिया बदलनी शुरू हो गई। वो इस्लाम की शहजादियों, एक बहन की तिलावत की बरकत से उमर साहबे ईमान हो गए। इसलिए आज के जलसे से पैगाम लेकर के जाओ, तुम घरों को जाना, खुद भी कुरान पढ़ना, बेटों को भी कुरान पढ़ाना, बेटियों को भी कुरान पढ़ाना। जब तेरे बेटे और बेटियां कुरान पढ़ेंगे ना, दुनिया की बुराइयों से दूर होंगे। क्यों? कुरान
کہے گا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روک دیتی ہے، روک دیتی ہے۔ اس لیے تیرا بیٹا بھی نمازی ہوگا، تیری بیٹی بھی نمازی ہوگی، لیکن غور سے سننا، تیرا شوہر شرابی ہے مگر قرآن سنانا، تیرا بیٹا بگڑ چکا ہے اسے قرآن سنانا، گھر میں کوئی سنے نہ سنے پھر بھی قرآن پڑھنا۔ 4 دن تیرا شوہر نہیں سنے گا، 5ویں دن آئے گا تو پہلے ہی پاک ہو کر آئے گا، نہیں میں شرابی ہوں اب نہیں پیوں گا اس لیے کہ میری بیوی قرآن پڑھنے والی ہے۔ بھائی ہے غلط کام کرتا ہے توبہ کر کے آئے گا، نہیں میری بہن قرآن پڑھنے والی ہے، میرے گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے۔ ایک بار قرآن کی تلاوت کو اپنا کے دیکھ، ایک تلاوت کی برکت سے تیرے گھر میں ٹی وی کا دیکھنا بند ہو جائے گا اور قرآن پہ عمل کا ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن آج سماج کتنا بگڑ گیا۔ یہودیوں نے میٹنگ کی تھی اور کہا تھا، یہودیوں نے کہا تھا کہ آخر اسلام 23 سال میں کیسے پھیل گیا۔ یہودیوں کے سپہ سالار نے کہا تھا اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس 2 چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ بہت اچھا، ہمارے پاس نہیں ہے۔ بس 1-2 بات سن لے پھر گفتگو۔ ماشاءاللہ 1-2 بات کہا، کیا کہا؟ ایک قرآن اور ایک رسول اللہ کا کردار، ایک رسول اللہ کا کردار کہا۔ پھر ہم اسے روکیں گے کیسے؟ کہا تلوار سے نہیں روک سکتے، جنگ و جدال سے نہیں روک سکتے، کہا روکیں گے کیسے؟ کہا ریڈیو بناؤ، ٹی وی بناؤ، چینل بناؤ، نگاہیں ان کی ہوں گی پروگرام ہمارا، کیا بات، آنکھیں ان کی ہوں گی چینل ہمارا ہوگا۔ نتیجہ یہ نکلا ٹی وی گھر میں آئی اور 1000 یہودیوں کے چینل چلنے لگے۔ اب یہ چست لباس ہے، یہ شراب ہے، یہ ناچ ہے، یہ گانا ہے، یہ باجا ہے۔ وہ مسلمان جو صبح کی شروعات اذان سے اور قرآن کی تلاوت سے کرتے تھے، معاذ اللہ وہ ٹی وی چالو کر کے کرنے لگے۔ کیا ہوا؟ ہماری آبرو لٹ گئی، ہماری عزت کا جنازہ نکل گیا۔ آج ایک باپ بیٹے کی محبت کے لیے ترس رہی ہے، آج ایک باپ بیٹے کے پیار کے لیے ترس رہا ہے۔ ہماری اولادیں ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر ہونے کے باوجود ماں باپ کی قدر نہیں کر رہی ہے۔ اس لیے سلطان رضا آخری بات مجھے بتانا چاہے گا۔ معراج کی شب ہے، آقا کریم صاحب سدرہ کی جانب تشریف لے جا رہے ہیں۔ راستے میں اقصیٰ میں آقا کی سواری پہنچی ہے۔ جو ہی آقا مسجد اقصیٰ میں پہنچے، حضرت آدم سے عیسیٰ تک سارے انبیاء تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جس نبی کی تعظیم میں سارے انبیاء کھڑے ہیں، کیوں کھڑے ہیں؟ اس لیے کہ یہ امام بن کر گئے۔ کیا بات ہے، امام بن کر گئے ہیں۔ کیا آپ بھی کبھی امام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں؟ کیا آپ بھی کبھی اپنے امام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں؟ آپ تو جاہل مجاوروں سے راکھ لے کر چلے آئیں گے اور 51 روپے دے دیں گے۔ مت لاؤ ان جاہل مجاوروں سے راکھ، مت لاؤ ان سے اگربتی موم بتی۔ اگر پھکوانا ہی ہے نا تو اپنے مسجد کے امام سے جا اور سورہ فاتحہ پڑھ کر کے پھکوا لے، انشاءاللہ ہوگا شفاء و رحمت للمؤمنین۔ قرآن ایمان والوں کے لیے شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے۔ اس لیے خوب غور سے سننا صاحب، نبی کی تعظیم میں جتنے مقتدی ہیں سب کھڑے ہیں۔ نبی بحیثیت امام تشریف لائے، جس نبی کی تعظیم میں سب کھڑے ہیں وہی آقا مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہیں۔ ایک مقدس خاتون چلی آ رہی ہے، جو ہی چلی آ رہی ہے آقا کریم کی نظر پڑی، فوراً آقا تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جو ہی کھڑے ہوئے صحابہ بھی کھڑے ہو گئے۔ صحابہ عرض گزار ہوتے ہیں، فدا کا ابی امی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ آقا جی یہ کون پاکیزہ عورت ہے جن کی تعظیم کے لیے آپ کھڑے ہیں؟ آقا نے